बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं ताहिर सलीम और आज मैं आपको आसमानी बिजली के बारे में मैं बताऊंगा। आसमानी बिजली हमारे कौन कौन से आलात जो हैं हमारे घर में उनको नुकसान पहुंचाती है उस वक्त जब वो अ, आपके घरों के ऊपर ज़्यादा चमक रही हो या उसकी कड़क की जो आवाज़ है आसमानी बिजली की वो बहुत ज़्यादा हो रही हो। तो मैं दोस्तों आज आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा जो आसमानी बिजली की वजह से हमारे जो घर में आलात कौन कौन से आलात हैं जो आसमानी बिजली की वजह से जल जाते हैं। अक्सर ये मुशाहिदे में आया है, मेरे मुशाहिदे में। तो मैं सबसे पहले आपको ये कहूँगा कि ये हमारा जो मोबाइल है, ये कीमती मोबाइल है। ये तकरीबन 10,000 से 50,000 तक आम घरों में मोबाइल इस्तेमाल हो रहे हैं और अक्सर लोग इसको जो है ना प्लग में लगाकर और इसको चार्जिंग पे लगा देते हैं और ये चार्जिंग पर जब लगता है, अगर बिजली हो या ना हो, इसका स्विच ऑफ हो या ऑन हो, अगर खुदा न खास्ता आसमानी बिजली जब ज़्यादा कड़क की आवाज़ पैदा कर रही हो या ज़्यादा उसकी जो है वो चमक उसकी जो है वो ज़्यादा हो रही हो, तो उस वक्त ये उसका उसका ख़तरा होता है। किसी न किसी वो अक्सर खंभे पे देखा गया है, बिजली के खंभों पर या बिजली के ट्रांसफार्मरों पर देखा गया है, उनके ऊपर वो गिरती है और बहुत एक धमाकेदार आवाज़ होती है। जब ये बिजली किसी खंभे पे गिरती है या किसी ट्रांसफार्मर पे गिरती है तो उस एरिया में जितने भी वो तारें जो हैं उसकी या बिजली जो उस ट्रांसफार्मर से या उस खंभे से जितने घरों में जा रही है बिजली, उधर इतने हाई वोल्टेज पहुंच जाते हैं आसमानी बिजली के, करोड़ों वोल्टेज। वो हमारे जो बरकी आलात हैं, बिजली वाले आलात कोई भी हैं, मसलन आ, ये अपना मोबाइल फ़ोन, इसके अलावा रिसीवर, डिश रिसीवर, टीवी, एलईडी, ये बहुत हसास हैं। यूपीएस और उसके अलावा हमारा जो है ना आजकल डीसी इन्वर्टर आए हुए हैं, एसी। अगर इनका स्विच ऑफ भी हो तो जब आसमानी बिजली गिरती है किसी खंभे के ऊपर या किसी ट्रांसफार्मर के ऊपर, तो ये बंद हालत में जो स्विच है इसके अंदर से बिजली गुजर कर उस आलात को तबाह कर देती है जो इसके यानी जिनका स्विच लगा हुआ हो इस प्लग में। तो मैं तमाम दोस्तों से मेरी गुजारिश है कि जब आप देखें कि आसमानी बिजली की कड़क और इसकी जो चमक है वो अपने घर के ऊपर से हो रही है, तो इसका जो है ये प्लग से इसको लीड को ये अलहदा कर देना चाहिए। इसको ऊपर ना लगा हुआ हो अपना ये चार्जर। ये मेरे तजर्बे में आया है, एक दफ़ा एक खंभे के ऊपर जब बिजली गिरी तो उस खंभे से जितनी भी तारें जितने तक जा रही थीं और जितने मीटर लगे हुए थे, घरों के अंदर जो आलात उस वक्त लगे हुए थे वो जल गए थे। तो मैं आज आपको ये इन्फॉर्मेशन इसलिए दे रहा हूँ कि आइंदा वक्त के लिए आपने एहतियात करनी है। अपने एसी, डीसी इन्वर्टर, जो पहला वाला एसी होते थे वो उनकी बात मैं नहीं कर रहा। जो डीसी इन्वर्टर है इसके अंदर ये बहुत हसास होता है। ये बहुत जल्दी इसका जो कार्ड होता है ऊपर लगा हुआ तो होता है, ऊपर आउटडोर यूनिट के अंदर कार्ड एक फिट होता है जिसकी कीमत 20 से 25,000 रुपये तक इस वक्त है। तो वो कार्ड जो है वो इतना हसास होता है कि वो ये वोल्टेज बर्दाश्त नहीं कर सकता। वोल्टेज वैसे ही उसके हाई वोल्टेज होते हैं आसमानी बिजली के,
وہ برداشت نہیں کرتا، کارڈ جل جاتا ہے، اور اس کا کارڈ جو ہے وہ کمپنی سے اگر نیا مل جائے تو ٹھیک، ورنہ وہ کارڈ مرمت بھی نہیں ہوتا۔ اسی لیے یہ ٹیلی فون، اپنا موبائل فون جو ہیں یہ جل جاتے ہیں فوری طور پر، اگر تار لگی رہے تو ان کی۔ اگر ڈش ریسیور ہیں یا ٹی وی لگا ہوا ہے، ان کے جو لیڈیں ہیں مین سپلائی کی، ان کو آپ نے نکال کر باہر نکال لینا ہے۔ اگر یہ لگی رہیں گی، سوئچ اگر آف بھی ہو اس کا، تو ہائی وولٹیج کراس کر جاتے ہیں، اس کے اندر سے گزر جاتے ہیں، سوئچ آف ہونے کے باوجود گزر جاتے ہیں۔ یہ میں نے تجربہ کیا ہوا ہے، کیونکہ ایک دفعہ بجلی گری تھی، بلب جو ہے فوراً سوئچ آف تھا، اس کے باوجود بلب جو ہے وہ فوراً جگا اور اس کے بعد فیوز ہو گیا۔ تو جو چیزیں لگی ہوئی تھیں اس وقت، وہ ساری کی ساری جل گئی تھیں۔ اکثر لوگوں کے ٹی وی جل گئے تھے، اکثر لوگوں کے ٹی وی جو ہیں وہ جل گئے تھے، LED جل گئے تھے، اور UPS جل گئے تھے، فریج جل گئے تھے۔ یعنی آسمانی بجلی کے گرنے سے گھروں میں کافی نقصان ہو جاتا ہے۔ میری تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ جب بجلی آپ کے گھروں کے اوپر بارش کے دوران کڑک رہی ہو، یا زیادہ چمک رہی ہو، یا دھماکے دار آوازیں ہو رہی ہوں، تو اس وقت بجلی کے گرنے کے چانس بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ چاہے وہ کسی کے بڑی بلڈنگ کے اوپر گرے، یا کسی درخت کے اوپر گرے، یا کسی کھمبے کے اوپر گرے، یا کسی ٹرانسفارمر، زیادہ تر ٹرانسفارمر اور کھمبوں کے اوپر جو ہے نا، وہ تجربے میں آیا ہے کہ اس کے اوپر بجلی گرتی ہے۔ تو میں تمام دوستوں سے اپیل کرتا ہوں، گزارش کرتا ہوں کہ جتنے بھی آپ کے بجلی کے آلات ہیں، اس وقت بارش کے دوران آپ نے ان کے جو پلگ ہیں، لیڈ ہیں، وہ نکال لینی ہے پلگ سے، بجائے سوئچ آف کرنے کے ان کو نکال لینا ہے، کہ کسی بھی وقت یہ تباہ ہو سکتے ہیں، جل سکتے ہیں چیزیں۔ تو دوستو، اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئے تو آپ اگر فیس بک پر مجھے دیکھ رہے ہیں تو مجھے فالو کریں، مہربانی ہوگی، اور لائک کریں، شیئر کریں۔ اگر آپ مجھے یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو مہربانی کریں، آپ شیئر کریں، لائک کریں، سبسکرائب کریں، بڑی مہربانی ہو آپ کی۔ والسلام۔